दरूद अकबर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही निहायत और रहम करने वाला है, गरीबी को ख़त्म करने वाला है, हर मुसीबत हर परेशानी को ख़त्म करने वाला है, जादू टोना टुटके को ख़त्म करने वाला है, आपके ऊपर से तमाम परेशानियों को ख़त्म करने वाला है। मेरे प्यारे दोस्तों, इस दरूद की बरकत से आपकी तमाम मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी, आपके घर में खुशहाली भरी आएगी, परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी, गरीबी ख़त्म हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को आप लोगों को रोज़ाना फ़जर की नमाज़ के बाद और इशा की नमाज़ के बाद ही करना है। मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत फ़ायदे की चीज़ है, आप लोग इस अमल को ज़रूर करें। रोज़ाना आप लोगों को चंद दिन तक इस अमल को करना है, रोज़ाना सुनना है फ़जर की नमाज़ के बाद और इशा की नमाज़ के बाद। इंशाअल्लाह फिर देखेंगे आपके घर में खुशियाँ भर जाएंगी, आप लोगों को दौलत मिल जाएगी, गैब से मदद पहुँचने लगेगी, आपके रुके हुए काम बनते चले जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को करने के बाद मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप लोगों को वो दरूद अकबर सुनाने वाला हूँ जिससे आपको ये फ़ायदे हासिल होंगे, तो पूरी ज़रूर सुनिएगा, छोड़कर मत जाइएगा। चलिए सुनते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मक्की अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरशी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़की, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मी, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबितीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ख़ाइफ़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफ़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन,
اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناذرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المنصورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد
سيد الصفامين اللهم صل على محمد سيد القفامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابطين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين
اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناذرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المنصورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصفامين اللهم صل على محمد سيد القفامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुहिब्बीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल महबूबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मौरूदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मक़बूलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुश्ताक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आशिक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल माशूक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आरिफ़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल वाइज़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मज़कूरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनअमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअज़्ज़मीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबल्लिगीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनादीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअद्दिबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफस्सिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअल्लिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आक़िलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाज़िलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अजवदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतअब्बिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्तमिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़व्वबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुहव्विदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़र्रिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़तरिबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतक़ाबिलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसब्बिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़द्दसीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवत्तिलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मामूलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुहक़्क़िक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुदक़्क़िक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिद दाईन। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करके जाना, कमेंट भी कर देना, शेयर करके जाना, ताकि जो भाई हमारे परेशान हैं वो अगर परेशानियों में मुब्तला हैं तो उनकी भी इस वीडियो के ज़रिए परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। और आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, अब आपको मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।